बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। खबरें चल रही हैं जनाब के असाकदार वज़ीर ख़जाना मुस्लिम लीग नून के रहनुमा आइंदा निगरान वज़ीर आज़म होंगे। इत्फाक हो गया है जनाब पीपल्स पार्टी और नून लीग में, और बाकी जमातों को, इत्तेहादी जमातों को एतमाद में लिया जा रहा है। धड़ाधड़ खबर चल रही है। ये खबर आई कहाँ से थी, इसमें किस हद तक सदाकत है, और अगर साकडार को वज़ीर आज़म बना दिया जाता है निगरान वज़ीर आज़म, तो ये कितना बड़ा जुआ होगा मुस्लिम लीग नून का, और आइनी पोजीशन क्या है। क्या आइनी तौर पर एक सेनेटर जो हैं वो वज़ीर आज़म बन सकते हैं, और जो उनकी सियासी वाबस्तगी है नून लीग के साथ, उसके बाद क्या ये आइनी स्कीम जो है निगरान हुकूमत की उससे मुतसादम तो नहीं ये मामला। ये हम आपके साथ शेयर करेंगे। और फिर मरीम नवाज़ लाहौर पहुंच चुकी हुई हैं, वो कोई इलेक्शन की तैयारियां शैयारियां कर रही हैं। वो कहाँ से इलेक्शन लड़ेंगी, किस हल्का से इलेक्शन लड़ेंगी, ये भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। और कल मैंने अपने वीलाग में ये बात की थी कि बुशरा बेगम और उनके साबिक शौहर खावर मानिका ने किस तरह कोई शैतानी ड्रामा श्रामा करके इमरान खान को फंसाया था या उसको काबू किया था। इसका फॉलोअप दूंगा। कुछ लोगों ने ये एतराज़ किया है कि बहुत सारी चीज़ें तो जनाब पहले ही मंजर-ए-आम पर आ चुकी हैं, इसमें नई बात क्या है। आज मैं नई बात बताऊंगा आखिर पे, लेकिन इससे पहले साकडार साहब वाली जो बात है, बल्कि साकडार से पहले मरीम नवाज़ की बात ही कर लेते हैं। मरीम नवाज़ साहबा आ चुकी हैं वापस, और उन्होंने जो इलेक्शन की तैयारियां वो शुरू कर दी हैं। 2 हल्कों से वो लाहौर से इलेक्शन लड़ रही हैं, और जो हमारे ज़राए हैं नून लीग में वो ये बता रही हैं कि उन्होंने जो इलेक्शन की तैयारी के हवाले से अपने लोगों को, कारकुनों को ये कहा है कि अक्टूबर नवंबर वाली बात ही वो कर रही हैं कि अक्टूबर नवंबर में इलेक्शन हो जाना है जनाब, तैयारी करें। और वो लाहौर का जो शाद बाग और बागबानपुरा वाली साइड का इलाका है, यहाँ इस वक्त अली परवेज़ मलिक साहब जो हैं MNA हैं। पता ही चला कि वहाँ से वो कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगे, और इसी हल्के से जो नीचे सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं उनमें से एक नशिस्त पर वो पंजाब असम्बली का इलेक्शन लड़ेंगी। इस हल्का में जो नून लीग के मोहल्ला लीडर नहीं होते, मोहल्ला कायद, वो जनाब तैयारी कर रहे हैं अक्टूबर नवंबर की। शायद उन्हें कहा गया है कि जनाब अक्टूबर नवंबर में इलेक्शन हो जाने हैं और मरीम नवाज साहबा यहाँ से इलेक्शन लड़ेंगी। तो अब देखें, बहुत सारी बातें, अब अफवाहें, अब साकडार साहब वाला मामला आ गया है, तो साथ ही ये बात भी शुरू हो गई है कि जनाब जो इलेक्शन एक्ट है उसमें कुछ तरमीम की जा रही हैं, और निगरान हुकूमत के इख्तियारात जो हैं वो बढ़ाए जा रहे हैं। और निगरान हुकूमत के इख्तियारात बढ़ाने का मतलब ये है कि ये जो निगरान हुकूमत है ये 3 माह के लिए नहीं होगी या 2 माह के लिए नहीं होगी, बल्कि शायद कुछ लंबे अरसे के लिए हो। इस तरह की बातें मार्केट में चल रही हैं। और जो हुकूमत है, सबसे बड़ी परेशानी इसको पता क्या है, जो इन्होंने इजाफा किया है यूटिलिटी बिलों में। बिजली की कीमत में फी यूनिट 7 साढ़े 7 रुपये इजाफा कर दिया गया है, और गैस की मज़ीद कीमतें बढ़ने वाली हैं, और लोग जो हैं वो शदीद गुस्सा में हैं इस हवाले से। हुकूमत को अंदाज़ा है अवाम के गम गुस्सा का। इस हवाले से अब मीटिंगें चल रही हैं कि अवाम का गुस्सा कैसे ठंडा करना है, उनको कैसे मुतमिन करना है। ये IMF के साथ माहदा कर चुके हुए हैं, और उसके तहत कीमतें जो हैं यूटिलिटी बिलों की, उनमें इजाफा होना ही होना है। वो नहीं रुक सकता, वो माहदा नहीं तोड़ा जा सकता IMF के साथ। फिर लोगों का गुस्सा कैसे कम किया जाए, इस हवाले से मुख्तलिफ तजावीज़ पर गौर किया जा रहा है। मेरी इतला के मुताबिक कल भी इस हवाले से एक मीटिंग हुई है, जिसमें ये कहा गया है कि लोगों को सबसे ज़्यादा गुस्सा इस बात का है कि लहू हमारा निचोड़ा जा रहा है, लेकिन बड़े बड़े ब्यूरोक्रेट्स, जज, जर्नैल, वज़ीर, मुशीर, इनके यूटिलिटी बिल जो हैं वो फ्री हैं। पेट्रोल भी मिल रहा है, 2-2 हज़ार लीटर पेट्रोल लेके जा रहे हैं, 2-2 हज़ार यूनिट बिजली जो है वो फ्री है। इवन ये कि जज्जों के घरों में जो जनरेटर लगे हुए हैं, जब बिजली जाती है वो चलाए जाते हैं, तो उनका पेट्रोल जो है वो भी सरकार अदा करती है, उसकी कीमत भी सरकार अदा करती है। तो इस हवाले से बातें शातें हो रही हैं। ये बड़ा मुश्किल काम है, ब्यूरोक्रेसी आड़े आएगी, लेकिन ये तजवीज़ ज़ेर गौर है। कल वाले इजलास के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ। मीटिंग में ये कहा गया है कि अवाम का गुस्सा ठंडा करने के लिए, जैसा कि मैंने जिक्र किया कि अवाम को तो गुस्सा ये है कि जनाब
निचोड़ा हमें जा रहा है और मुराद उनको दी जा रही है। तो अगर ये मुराद ख़त्म कर दी जाए तो किसी हद तक अवाम का जो गम गुस्सा है वो कम हो सकता है। अब मैंने कहा कि पूरी मुराद ख़त्म नहीं की जा सकती, तो इस हवाले से संजीदगी के साथ गौर हो रहा है कि ये मुराद निसफ़ कर दी जाए, यानी किसी को 2000 लीटर पेट्रोल मिल रहा था वो 1000 पे आ जाए, 1000 वाले को 500 पे, 300 वाला 150 पे। और यूटिलिटी बिल के हवाले से जो बिजली की रायत है कि 1000 यूनिट वाला जो है या 2000 यूनिट वाला निसफ़ कर दिया जाए, 2000 वाला 1000 पे आ जाए। और जो जनरेटर यूनिटर का जो पेट्रोल है और गाड़ियों का पेट्रोल जो है वो भी निसफ़ कर दिया, जनरेटर का चलो ख़त्म कर दिया जाए, गाड़ियों का निसफ़ कर दिया जाए। इस तरह की तजवीज़ है कि शायद अवाम जो है वो ठंडे हो जाए। मे बी ये रिस्क ले लिया जाए कि पूरी की पूरी मुराद ख़त्म कर दी जाए, लेकिन वो मैंने कहा ना ब्यूरोक्रेसी रुकावट बनेगी, मुश्किल होगा। और दूसरा ये जो सागदार वाली बात है, ये खबर निकली कहाँ से, बाहर कैसे आई? बड़े मोतबर रिपोर्टर हैं, साफ़ी हैं, शहबाज राना साहब, उनकी एक्सप्रेस ट्रिब्यून और जो उर्दू है रोज़नामा एक्सप्रेस, उसमें खबर शाये हुई है कि हुकूमत जो है, नून लीग जो है वो सागदार को वज़ीर-ए-आज़म, निगरान वज़ीर-ए-आज़म बनाना चाहती है। और उन्होंने ये भी कहा है कि जो इलेक्शन एक्ट है 2017 का, उसमें कोई तरमीम की जा रही है। पहले तो ये इलेक्शन एक्ट में है और 2-3 जजमेंट भी हैं, ख्वाजा आसिफ केस की जजमेंट है और इंस्पेक्टर असलम केस की जजमेंट है कि निगरान हुकूमत जो है वो रोज़मर्रा के अमूर निपटा सकती है, वो पॉलिसी मैटर्स पे कोई फ़ैसले या इक़दामात नहीं कर सकती। मेरी कुछ कानूनी माहिरीन के साथ बात हुई जो नून लीग के साथ भी जिनका ताल्लुक़ है, तो उन्होंने ये कहा कि जनाब आइन में तो कहीं नहीं लिखा हुआ कि निगरान हुकूमत के इख्तियारात महदूद होंगे, वो तो कानून में है या कुछ जजमेंट्स हैं, उनमें ये कहा गया है कि वो डे टू डे अफेयर्स जो हैं वो निपटाएंगे। तो आइन में तो यही है कि जो मुंतखब हुकूमत के इख्तियारात होंगे वही इख्तियारात निगरान हुकूमत के होंगे, वो इख्तियारात इस्तेमाल करें। तो ये इस तरह की वो जो कानून है इलेक्शन एक्ट, उसमें तरमीम करके ये वही इख्तियार देना चाह रहे हैं जो मुंतखब हुकूमत को होते हैं, वही निगरान हुकूमत के होंगे। अच्छा, इसहाक डार साहब वाला जो मामला है, कह रहा हूँ बहुत बड़ा जुआ खेलने जा रही है हुकूमत। वो जुआ क्या है? ये जो महंगाई हो रही है, जो IMF के साथ मुआहदा हुआ है, ये जो इसहाक डार साहब के बारे में था कि वो आएंगे और डॉलर जो है वो 240 पे चला जाएगा, बहुत नीचे आ जाएगा, डॉलर 180 से नीचे नहीं आ रहा। IMF के साथ मुआहदा भी हो गया, उसमें भी कोई तख़ीर हुई, उसमें भी इसहाक डार साहब की कुछ कोताहियों का जिक्र जो है वो ख़जाना के माहिरीन जो हैं, इक़्तिसादी माहिरीन, वो कर रहे हैं। तो अवाम को सबसे ज़्यादा जो महंगाई शहंगाई के हवाले से बातें हो रही हैं, सबसे ज़्यादा गुस्सा तो इसहाक डार पे है। वो एक ऐसे बंदे को, यानी जो मौजूदा हुकूमत है, इसमें किसी वज़ीर पे सबसे ज़्यादा गुस्सा अगर अवाम को है तो वो इसहाक डार साहब हैं कि उनकी वजह से हम तो समझे थे कि जनाब ये आएंगे तो पता नहीं क्या कर देंगे, क्या मुआवजा हो जाएगा, लेकिन इनके आने से तो कोई फ़र्क ही नहीं पड़ा। महंगाई उसी तरह ऊपर जा रही है, पेट्रोल की कीमतें काबू नहीं आ रही और यूटिलिटी बिल रोज़ाना उनमें इजाफा हो रहा है। इवन ये जो मीटर हैं उनके किराए में भी कई फीसद इजाफा हो गया, कई गुना इजाफा हो गया। तो ये कर क्या रहे हैं? जब भी महंगाई और ख़जाना से जुड़ी जो भी चीज़ें हैं उनका जिक्र आता है तो इल्ज़ामात जो हैं उनका रुख इसहाक डार साहब की तरफ हो जाता है। अगर इसहाक डार साहब वज़ीर-ए-आज़म होंगे तो फिर तो निगरान दौर में भी जो महंगाई वगैरह होगी, जो इक़्तिसादी पॉलिसियाँ जारी होंगी, वो सारा मलबा मुस्लिम लीग नून पे डलेगा, मुस्लिम लीग नून फंसेगी। बहरहाल लोग खामोश हैं। नून लीग के कुछ लोगों से मेरी बात हुई है जो अंदर की खबर रखते हैं, तो एक साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि जनाब सवाल ही पैदा नहीं होता, लेकिन कोई खुलकर तरदीद करने के लिए या मुखालफत करने के लिए तैयार नहीं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि इसहाक डार साहब जो हैं ये नवाज शरीफ साहब के समधी हैं और यही वजह है कि पीपल्स पार्टी वाले भी खुलकर बात नहीं कर रहे। अभी थोड़ी देर पहले इमदाद सुमरो हमारे दोस्त हैं, उनकी कमरजमा कारा साहब से बात हुई। उन्होंने कहा जनाब हमारे तो इल्म में नहीं है कि पीपल्स पार्टी की किस कमेटी के साथ बात की है इन्होंने। वो कबीना के रुकन भी हैं कारा साहब। वो कहते हैं ना हमें नहीं, पीपल्स पार्टी वालों को कोई नहीं पता कि इसहाक डार साहब का नाम फाइनल हो गया, जबकि खबरें ये चल रही हैं कि नून लीग और पीपल्स पार्टी में इत्तेफाक हो गया है
اور باقی دیگر جو سیاسی جماعتیں ہیں، کمیٹی بنائی ہے جو نون لیگ نے، وہ ان کو اعتماد میں لے رہی ہے۔ احسن اقبال صاحب کہہ رہے ہیں جناب اتفاق ہو گیا تو ہو جائیں گے۔ خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی اگر بن سکتے ہیں تو میں ان کی حمایت کروں گا۔ بن سکتے ہیں کیا مطلب؟ اس کا مطلب وہ آئین کو دیکھ رہے ہوں گے۔ آئین کے آرٹیکل 224 میں یہ واضح کر دیا گیا ہے کہ نگران حکومت کیسی ہوگی، نگران حکومت کا مقصد کیا ہے، آئین کی منشا کیا ہے۔ نگران حکومت کا تصور تو اس لیے ہے نا کہ آئین میں ترمیم کر لیں، ٹھیک ہے، ختم کر دیں اس کو، لیکن سر دست جو آئین میں لکھا ہوا ہے، آئین کے آرٹیکل 224 میں، اس کے تحت آئین کی منشا یہ بنتی ہے کہ غیر جانبدار حکومت کے زیر سایہ الیکشن ہو، جنرل الیکشن ہو، یہ اس کا ہے۔ اسحاق ڈار صاحب غیر جانبدار شخصیت کیسے بن گئے جناب؟ یہ تو نون لیگ کے سینیٹر ہیں، جبکہ آئین کے آرٹیکل 224 سب آرٹیکل 1B میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ جو وزیر اعظم ہوگا یا جو وزیر اعلیٰ ہوگا، نگران، نہ وہ خود نہ ان کی کابینہ کے ارکان الیکشن ہی نہیں لڑ سکتے، ایک بات۔ اور دوسرا، نہ صرف وہ الیکشن نہیں لڑ سکتے بلکہ ان کے قریبی عزیز، اور آگے وضاحت کی ہوئی بیوی بچے، ان کے بیوی بچے بھی الیکشن میں حصہ نہیں لے سکتے جب وہ نگران وزیر اعظم ہوں گے یا نگران وزیر اعلیٰ ہوں گے یا نگران وزیر ہوں گے۔ تو یہ تو سینیٹر ہیں۔ چلو جناب، سینٹ کی سیٹ چھوڑ دی انہوں نے، فرض کر لیں، لیکن جو نون لیگ کے ساتھ ان کی ایفیلیشن ہے، نون لیگ کے قائد کے ساتھ جو ان کی رشتہ داریاں ہیں، اور نون لیگ شروع سے، نون لیگ میں ان کا جو کردار ہے، اس کے بعد یہ کیسے کہا جا سکتا ہے جناب آئین کے آرٹیکل 224 کی منشا جو ہے وہ پوری ہوگی اور غیر جانبدار شخص جو ہے اس کی سربراہی میں نگران حکومت قائم ہے؟ یہ بھی انہوں نے ایک لکھا ہے گا، انہیں دی غلط فہمی ہے کہ جناب باقی جماعتیں جو چپ کر کے بیٹھ جائیں گی، جماعت اسلامی یا PTI وغیرہ یہ خاموش ہو جائیں گے اور خاموشی کے ساتھ یہ قبول کر لیں گے ان کو۔ کاغذوں میں تو یہی ہے نا کہ جو قومی اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر ہیں وہ PTI سے ان کا تعلق ہے، راجہ ریاض صاحب کا، لیکن حقیقت سب کو پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، مجھے بھی پتہ ہے، ان کے ساتھ مشاورت کے ساتھ وزیر اعظم نے، آئینی تقاضا تو یہی ہے نا کہ اپوزیشن لیڈر کے ساتھ مشاورت کریں گے وزیر اعظم، اور پھر جو قائم مقام نگران حکومت کا تقرر جو ہے وہ عمل آئے، پروسیس ہے پورا۔ کیا PTI اور جماعت اسلامی جو ہے یہ آپ کے خیال میں دیکھتی رہیں گی دونوں جماعتیں؟ یہ سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں کریں گی کہ جناب آئین کی منشا کے منافی ہے اسحاق ڈار کا جو تقرر ہے؟ تو پھر وہ جو اوپر جج بیٹھے ہوئے ہیں، یہ جو عام لوگ ہیں، اس وقت تو ہم خیال ججوں کے خلاف پروپیگنڈا کرنے میں مصروف ہیں نا سارے لوگ، میں بھی بات کرتا ہوں جہاں وہ ڈنڈی مارتے ہیں، لیکن یہ تو مجھے بھی یہ لگ رہا ہے کہ اسحاق ڈار کو اگر یہ وزیر اعظم بناتے ہیں تو یہ آئین کی منشا کے منافی ہوگا۔ آئین کے آرٹیکل 224 سب آرٹیکل 1 اور A اور B دونوں کی یہ واضح خلاف ورزی ہوگی، مجھے یہ لگ رہا ہے۔ اور اگر سپریم کورٹ سے کوئی ایسا آرڈر آ جاتا ہے کہ یہ نگران وزیر اعظم کا تقرر ہے جو آئین کے منافی ہے، تو پھر شاید میرے جیسے لوگ جو ہیں وہ بھی اس کا دفاع نہ کر سکیں، اور پھر اگر معاملہ اگلے چیف جسٹس تک چلا جاتا ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ تک، تو آپ کے خیال میں کیا قاضی فائز عیسیٰ آنکھیں بند کر کے اس تقرر کو یا اس نامزدگی کو یا اس نگران وزیر اعظم کو قبول کر لیں گے؟ وہ آئین نہیں دیکھیں گے؟ اور جو میں نے عرض کیا ہے کہ بڑے باخبر آدمی ہیں نون لیگ کے، ان کے ساتھ میری بات ہوئی تو انہوں نے کہا جناب یہ تو غیر جانبداری اور جو سکیم ہے، آئینی سکیم، اور جو سسٹم ہے نگران حکومت کا اور اخلاقیات ہے، ان سب کے منافی ہوگا اگر اسحاق ڈار صاحب کا تقرر کیا جاتا ہے۔ میری کسی فیصلہ ساز شخصیت کے ساتھ بات نہیں ہوئی، لیکن میرا ہنچ ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اسحاق ڈار صاحب والا جو معاملہ ہے وہ بیچ میں ہی رہ جانا ہے، وہ بیل جو ہے وہ منڈے نہیں چڑھنی۔ دیکھیں اب آگے جا کے کیا ہوتا ہے، اگر رسک لینا ہے نون لیگ نے تو لے لے، تمام مدعا جو ہے، تمام ملوہ جو ہے، اب تک کی جو بھی غلطیاں ہیں، جو بھی مہنگائی کا طوفان ہے، یہ سارا ملبہ انہوں نے اپنے سر میں ڈال لینا ہے، نون لیگ نے ڈالنا ہے تو ڈال لیں۔ اور وہ اسحاق ڈار صاحب کی جو پرسنالٹی ہے وہ بھی ایسی نہیں کہ عوام کو وہ صحافیوں کو فیس کر سکے،
وہ تو ایک دم غصے میں آ جاتے ہیں, بدتمیزی میں رہتے ہیں, وہ نہیں سنبھال سکیں گے اس معاملے کو. بہرحال اگر ان کی محبت میں نواز شریف صاحب مبتلا ہو گئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ نہ میرے سمدھی جو ہیں وہ نگران وزیر اعظم ہوں, تو پھر ٹھیک ہے. اچھا, اسحاق ڈار کے نگران وزیر اعظم بننے والی جو خبر ہے نا, اس کو تقویت جو ہے یہ نون لیگ والے خود دے رہے ہیں. اسحاق ڈار صاحب نے ڈان نیوز کو جو انٹرویو دیا ہے اس میں ان سے پوچھا گیا کہ جناب آپ نگران وزیر اعظم بننے والے ہیں, تو انہوں نے اس کی تردید نہیں کی, بلکہ یہ کہا کہ جناب پہلے بھی جو میرے اوپر ذمہ داری ڈالی جاتی تھی جماعت کی طرف سے, قائد کی طرف سے, وہ میں پوری کر دیتا ہوں, اب بھی پوری کروں گا اگر مجھے یہ ذمہ داری دی گئی. اور ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ اللہ تعالیٰ جیسے جو کام لینا چاہتا ہے وہ لے لیتا ہے. اگر اسحاق ڈار کی وجہ سے نون لیگ کی مقبولیت میں کمی آتی ہے الیکشن میں, تو اس کا فائدہ پی ٹی آئی کو تو ہونا کوئی نہیں, کیونکہ پی ٹی آئی کا جو دھڑن تختہ ہے وہ کر دیا ہے اور مزید دھڑن تختہ ہونا ہے الیکشن تک. تو فائدہ کس کو ہونا ہے؟ پیپلز پارٹی کو. لوگوں کا رجحان جو ہے, جو بیچ میں لوگ لٹکے ہوتے ہیں ادھر ادھر والے, وہ پی ٹی آئی کی طرف چلے جائیں, وہ پیپلز پارٹی کی طرف چلے جائیں گے. پیپلز پارٹی اس موقع سے فائدہ اٹھائے گی. یہ نون لیگ والوں کو سمجھنا چاہیے, بس پتہ نہیں کیوں نہیں سمجھ آ رہی. اور دوسری بات, کل کے ولاگ میں نے یہ عرض کیا تھا کہ بشرا بیگم اور ان کے سابق شوہر خاور مانیکا نے باقاعدہ ایک سازش کر کے, ایک شیطانی سازش کر کے عمران خان کو گھیرا تھا, اور انہوں نے باقاعدہ پتہ کروایا تھا نجومی نجامیوں سے اور جادو ٹونے والوں سے, ذائچہ بنانے والوں سے. پکا کیا جب ان کو یقین ہو گیا کہ جناب یہ واقعی وزیر اعظم بننے والے ہیں, کیونکہ یہ خود بھی جادو ٹونے اور اس طرح کی چیزوں پہ یقین رکھتی ہیں خاتون اور ان کے شوہر, تو پھر انہوں نے یہ اتنا بڑا رسک لیا تھا کہ جناب طلاق لے کے, اور پہلے کوشش کی, بیٹی والی بات بھی میں نے بتا دی, ان کے ساتھ شادی کی کوشش کی, کچھ اس کے پیچھے اور بھی بہت ساری چیزیں ہیں وہ بیان کرنا مناسب نہیں ہے. اور پھر اپنی جو طلاق یافتہ یا متعلقہ بہن تھی ان کے ساتھ شادی کرنے کی کوشش کی, اور پھر یہ سوچا دونوں میاں بیوی نے, ان کی خاندان کے ایک بزرگ کے حوالے سے یہ میں نے بات کی تھی کہ جناب پھر اگر موجیں کرنی ہیں تو پھر مینوں کی مسئلہ ہے گا, میں کیوں خاتون اول نہیں بن سکتی. اچھا, یہ جو بشرا بیگم ہے نا, ان کے سابق شوہر خاور مانیکا کے چچا ہیں عطا محمد مانیکا صاحب. عطا محمد مانیکا صاحب جو ہیں یہ بشرا بیگم کے سمدھی بھی ہیں. بشرا بیگم کی بیٹی کی شادی عطا محمد مانیکا کے بیٹے کے ساتھ ہوئی ہے, سمدھی ہوئے ایک دوسرے کے. تو وہ بہت سارے صحافیوں کو یہ بتا چکے ہوئے ہیں ان کی سٹوریاں, ان کی جو شیطانی چالیں, ڈرامہ بازیاں روحانیت کے حوالے سے, وہ بہت سارے صحافیوں کے سامنے اس کا ذکر کر چکے ہوئے ہیں, اور بہت سارے صحافیوں کو وہ اجازت دے چکے ہیں کہ ان واقعات کو بیان کرتے وقت آپ میرا نام استعمال کر سکتے ہیں. وہ خاور مانیکا کے والد مرحوم جو ہیں غلام محمد مانیکا صاحب, میاں غلام محمد مانیکا صاحب, ان کے چھوٹے بھائی ہیں نا. تو یہ, اور فیملی میں شادی کی تقریبات میں یہ جو بشرا بیگم لوگوں کے دلوں کا حال بیان کیا کرتی تھیں, اور پھر وہ خواتین خوفزدہ ہو کے نکلتی تھی شادی کی تقریب سے. اس طرح کے واقعات, بہت سارے واقعات ہیں. کل میں نے ذکر کیا تھا کہ یہ ایک بڑے مشہور پامسٹ ہیں ایس ایم ملک, صادق محمود ملک, ان کے پاس گئی تھیں اور اپنا شوہر ان کے ساتھ تھے, اور انہوں نے عمران خان کے بارے میں پوچھا تھا کیا کیا وہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں یا نہیں بن سکتے. آج میری بات ہوئی ہے صادق محمود ملک صاحب کے ساتھ, ایس ایم ملک صاحب کے ساتھ, اور انہوں نے مجھے بتایا میرے سوال کے جواب میں کہ یہ دونوں میاں بیوی جو ہیں یہ 2016 کے درمیان میں, یعنی مڈ 2016 میں میرے پاس آئے تھے, اور انہوں نے بہت ساری باتیں کی تھیں, اور ان میں جو ایک بات تھی یہ بھی تھی کہ کیا عمران خان اس ملک کے وزیر اعظم بن سکتے ہیں. تو انہوں نے بڑا زور دے کے کہا کہ میں نے اپنے علم کی بنیاد پہ یہ کہا, ان کو باقاعدگی سے مطمئن کیا, یہ ان کے الفاظ تھے. بار بار انہوں نے بولا کہ میں نے باقاعدگی سے مطمئن کیا, یعنی باقاعدہ مطمئن کیا ان کو کہ بالکل 2018 میں یہ پکی جو میری جمع تفریق ہے اس کے حساب سے یہ وزیر اعظم بنیں گے 2018 میں عمران خان. اور اس کے بعد وہ کہتے ہیں انہوں نے شادی شدی کا نہیں پوچھا تھا کہ میں شادی کر لوں, اچھا ہوگا برا ہوگا کیا ہوگا, یہ نہیں پوچھا تھا. وہ ان کے جو بزرگ ہیں فیملی کے, وہ یہ بات بتا رہے ہیں کہ پھر دونوں نے یہ
साजिश की मियाँ बीबी ने, और इमरान खान फिर उनके पास जाते थे, और बुशरा में जैसा मैंने कहा कि दिलों का हाल चाल जानने वाली कोई वारदात शारदात उसके पास थोड़ा बहुत जादू टूना है, तो उससे फ़ायदा उठा के इमरान खान को हिप्नोटाइज़ किया उन्होंने, ट्रांस में लाई, जो भी किया उन्होंने वो। अब ये जो एस एम मलिक साहब हैं, सादिक महमूद मलिक साहब, ये कौन है? बहुत सारे लोगों के ये इल्म में है कि डॉक्टर गुलाम मुर्तज़ा मलिक साहब एक किस्सा बयान किया करते थे, एक वाक़या बयान किया करते थे, जब वो इल्मुल गैब और तकदीर के हवाले से लेक्चर देते थे, तो वो इस वाक़या का भी ज़िक्र करते थे कि जनाब जब मैं सरकारी अफ़सर था, तो मेरे दफ़्तर में एक साहब आए और मुझे कहा कि जनाब मेरे पास बड़ा इल्म है, जो आप अब से 2 मिनट बाद या अब से थोड़ी देर बाद करने वाले हैं, वो मैं पहले बता सकता हूँ कि आप क्या करने वाले हैं। तो उन्होंने जनाब कहा कि मुझसे कागज़ लिया, कागज़ लेके उन्होंने पेंसिल ली और उस पे कुछ लिखा और उल्टा कर दिया। उन्होंने कहा जनाब जो आपने लिखना है ना, वो मैंने पहले लिख के रख लिया है, आप लिखें कुछ। वो कहते हैं जनाब डॉक्टर साहब कि मैंने बड़ी सोच विचार करके कोई एक बात लिखी। जब मैंने बात लिख के सामने की, तो उन्होंने वो कागज़ उल्टा और मुझे दिखाया कि ये देखें आप, मैंने ये लिख दिया था पहले ही। तो वो कहते हैं कि उसके बाद फिर इल्मुल गैब और तकदीर के हवाले से मेरे बहुत सारे कंसेप्ट जो हैं वो क्लियर हो गए कि अगर एक इंसान ये कर सकता है तो अल्लाह की ताकत, अल्लाह तो कहार है, हर चीज़ उसकी पकड़ में है। तो फिर इसमें वो पूरा लेक्चर दिया करते थे। वो जो साहब थे, वो कागज़ पे लिखने वाले निजूमी जो थे, वो एस एम मलिक साहब थे, सादिक महमूद मलिक साहब थे। इसलिए बहुत सारे लोगों को उन पे यकीन है कि उनके पास कुछ ऐसा इल्म है कि वो मुस्तकबिल के बारे में कोई पेशगोई कर सकते हैं, बेहतर पेशगोई कर सकते हैं। इसीलिए बुशरा बेगम उनके पास गई थी, पक्का करने लिए ना यार कि हमें रिस्क ना लै बैठिए, जितनों भी खाबर मानिका ने भी छड़ दिए और इमरान खान भी वज़ीर आज़म ना बने, यानी कच्ची गोलियां नहीं खेलना चाहते, पक्की गोलियां। ये वारदात थी। अब मुझे दीजिए इजाज़त, इंशाअल्लाह दोबारा मुलाकात होगी नए भी इलाक़ के साथ। अल्लाह ताला आप पर, मुझ पर, हम सब पर मेहरबान रहे। अल्लाह हाफ़िज़।